हुकूमत का अवाम दुश्मन इकदाम, एक और पेट्रोल बम गिरा दिया गया है। निगरान हुकूमत ने आते ही आवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया है। पेट्रोल फी लीटर 17.5 रुपए महंगा कर दिया गया। सस्ते आटे का हुसूल गरीब आवाम को दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर कर रहा है। Pakistan is already facing one of its worst economic crises. पाकिस्तान के लोग बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, लेकिन वही बात है, उन्हें मौका नहीं मिलता, अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती। जवान तो मौजूद है पाकिस्तान के लिए, क्या पाकिस्तान है जवान के लिए? दस्तूरे इल्हामी पावर है आवामी, दस्तूरे इल्हामी। 1947 में जब पाकिस्तान बना तो उसके बाद पाकिस्तान जो एक नज़रियाती सियासत है उससे आहिस्ता आहिस्ता महरूम होता चला गया। पाकिस्तान इस वक्त मुआशी क्राइसिस का शिकार है और जो मुआशी मसाइल हैं उसकी वजह से हमारा जो आम बंदा है वो पिस के रह गया है। मोर दैन तकरीबन 35% जो हमारा नौजवान तबका है ये इस वक्त बेरोज़गार है। ख़वातीन के ना अलग से सेहत के इदारे मौजूद हैं, ना तालीम के इदारे मौजूद हैं, ना हायर एजुकेशन के इदारे मौजूद हैं। ख़वातीन को सफ़र के हवाले से वो सहूलियात मैसर नहीं हैं जो उनका हक़ है। हम बलूचिस्तान के मसाइल को भी जानते हैं, थरपारकर के मसाइल को भी जानते हैं। हमने दीगर जो पाकिस्तान के ऐसे पसमानदा इलाके हैं उनके हालात को भी देखा है, लेकिन जब मैंने अपने हलके के हालात के देखा तो मुझे पता चला कि मेरे हलके के अंदर भी कई बलूचिस्तान और कई थरपारकर जो हैं वो मौजूद हैं। सेहत के मैदान के अंदर पाकिस्तान बहुत कमज़ोर है। मुख्तलिफ़ तरीक़ों से सेहत के मैदान के अंदर माजी में भी काम करने की कोशिश की जाती रही है, लेकिन अलमिया ये है कि 3 बार वज़ीर-ए-आज़म रहने वाला पाकिस्तान के अंदर जो शख्स है उसके इलाज की सहूलत भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। मैं अपने हलके के अवाम को जब तरसता हुआ देखता हूँ, जब तड़पता हुआ देखता हूँ कि अगर रोड के ऊपर कोई एक्सीडेंट हो जाए या किसी को हार्ट अटैक हो जाए तो इतनी बड़ी टेरिटरी के अंदर हमें कोई एक भी इलाज मुआवजे की सहूलत नज़र नहीं आती। एजुकेशन इस वक्त मेरे हलके के अंदर एक ऐसी कैफियत से दो चार है कि हमारी आबादी का एक बड़ा हिस्सा तालीम ही हासिल नहीं कर पा रहा, इसलिए कि उनके पास तालीम की सहूलत मौजूद नहीं है। सीवरेज के पानी के हवाले से मेरे हलके के अंदर कोई सहूलत मौजूद नहीं है। बड़ी बड़ी आबादियाँ हैं, किला दीदार सिंह है, लद्दे वाला बड़ाइच है, रावाली है, गोंदला वाला है। इन बड़ी आबादियों के अंदर भी सीवरेज के पानी को डिस्पोज़ करने का कोई सिलसिला मौजूद नहीं है, और जो हमारा देहाती इलाका है उसके अंदर भी सीवरेज के पानी को डिस्पोज़ करने का कोई सिलसिला मौजूद नहीं है। देहाती इलाकों में कई कई दिन गलियों के अंदर पानी खड़ा रहता है। तो ये इस वक्त मेरे हलके का भी मसला है और पूरे पाकिस्तान का भी मसला है। मेरे हलका के अंदर जो रोड्स हैं उनकी सूरत हाल बहुत मखदूश है। पहली बात तो ये है कि रोड्स मौजूद ही नहीं हैं, यानी चंद किलोमीटर का सफ़र जो है उसको तय करने के लिए घंटों लग जाते हैं। देहातों के देहात ऐसे हैं जिनके अंदर कोई आपने मार्केट कायम नहीं कर रखी, मंडियाँ दूर दूर हैं, उन तक जो ज़रई अजनास हैं उनको पहुंचाना एक काम है। लोग अपने कारोबार के लिए देहात छोड़ के शहर की तरफ जाने पर मजबूर हैं। बिजली का बहुत बड़ा मसला मौजूद है। 2-2 दिन हमारे गांव के अंदर बिजली नहीं आती, फिर हमारा लोड पूरा नहीं होता, वोल्टेज बहुत ज़्यादा कम रहती है। तो ऐसे मसाइल इस वक्त मेरे हलका के अंदर मौजूद हैं। अब ये गरीब लोग हैं, अब इनकी दादरसी कौन करे, इनके हवाले से केस कौन लड़े, कौन इनकी FIR को रजिस्टर करवाए, ये आप कह लें कि यही कैफियत मुझे पूरे हलका के अंदर नज़र आ रही है। तो इंशाअल्लाह हमने दाएं बाजू की एक नज़रियाती सियासी जमात तश्कील दी है पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के नाम से। तो हमारा सियासत में आने का जो मकसद है वो ये है कि हम मिडिल क्लास तबके को सियासत के लिए एक रास्ता पाकिस्तान में मुहैया करें। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस बात की कोशिश की कि हम सस्ते तंदूर लगाएं तो जिससे लोगों को सस्ते दामों रोटी में असर आ सके। तो इस वक्त जो हमारे सस्ते तंदूर चल रहे हैं किसी इलाके में 10 रुपये में और ज़्यादा से ज़्यादा 15 रुपये के अंदर हम लोगों को 100 ग्राम की रोटी जो है वो मुहैया कर रहे हैं। इस एतबार से हमने सस्ते सब्ज़ी पॉइंट कायम किए। तो ये भी एक ऐसी सहूलत थी जिससे लोगों को एक बड़ा रिलीफ मिला।
منڈی کے ریٹ کے اوپر ہم لوگوں کو ان کے علاقوں میں، ان کے گلی محلوں میں، ان کے دیہاتوں میں الحمدللہ ہم سبزی مہیا کرتے ہیں۔ اسی طرح ہم فری میڈیکل کیمپس لگا رہے ہیں جس سے لوگوں کو علاج معالجے کی سہولت ملتی ہے اور لوگوں کی زندگیوں کے اندر کوئی نہ کوئی آسانی آتی ہے۔ تو گجرانوالہ کے اندر ہم نے الحمدللہ اپنے فری میڈیکل کیمپس کے ذریعے لاکھوں لوگوں کو ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے صحت کی جو سہولتیں ہیں وہ مہیا کی ہیں۔ میڈیکل ٹیسٹ ہم نے لوگوں کے کیے ہیں۔ ہم نے کچھ علاقوں کے اندر ایسی ٹیمیں تشکیل دی ہیں جو علاقوں کے اندر جا کے جو ہماری سیوریج کا سسٹم ہے اس کے اندر صفائی کا کام کر رہی ہیں۔ وہ پانی کی جو آپ کہہ لیں کہ پانی کا بہنا ہے اس کو بہتر کر رہی ہیں، ڈرینیج کو بہتر کر رہی ہیں۔ تو اس والے سے الحمدللہ ہماری ٹیمیں متحرک ہیں اور ہم اپنی مدد آپ کے تحت علاقوں کے اندر یہ کام اس وقت کر رہے ہیں۔ سحری کا لوگوں کے لیے بندوبست کرنا، تو الحمدللہ جو ایک مشکل کیفیت تھی اس میں ہم نے اپنے طور پر ایک کام کا آغاز کیا اور ہم نے لوگوں کو سحری کی سہولت مہیا کی۔ اس سال بھی الحمدللہ ہم نے گجرانوالہ میں لاکھوں لوگوں کو سحری مہیا کی ہے۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ خواتین کے حقوق کے لیے پورا کام کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ تعلیم ہو، صحت ہو، انصاف ہو اور آپ کہہ لیں کہ جو خواتین کے اوپر تشدد ہے اس کو روکنا ہو، انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے عورتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ایک مکمل جو جنگ ہے وہ انشاءاللہ ہم لڑیں گے۔ ہم انشاءاللہ اپنی عوام کو صحت کی بنیادی سہولیات انشاءاللہ ان کے ڈور سٹیپ پر مہیا کریں گے۔ ہم ایجوکیشن کو ایک کاروبار سے نکال کے ایک بنیادی ضرورت سمجھتے ہیں، تو ہمارا پروگرام یہ ہے کہ ہم اپنی قوم کو کم از کم ریاست کی سطح سے تعلیم کی فری سہولت مہیا کریں۔ ہمارا اقلیتوں کے حوالے سے پروگرام یہی ہے کہ پاکستان کے سب شہری ہیں، انشاءاللہ ہم ان کو ایک جیسا ماحول، ایک جیسی سہولیات جو ایک انسان کی ضرورت ہیں وہ سب کو انشاءاللہ ایک جیسی مہیا کریں۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ اپنے نوجوانوں کو یہ بات کہنا چاہتی ہے، ہم آپ کو وہ تمام سہولیات دینا چاہتے ہیں جو جدید دنیا کے نوجوانوں کو میسر ہیں۔ آپ کاروبار کریں گے انشاءاللہ تعالی ہماری حکومت آپ کی مالی مدد بھی کرے گی، آپ کے کاروبار کو سیکیور بھی کرے گی۔ آپ جاب کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے آپ کو ٹیکنیکلٹیز دی جائیں گی۔ آپ ای کامرس میں کام کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ تعالی اس حوالے سے بھی ہم آپ کو سہولت مہیا کریں گے۔ ہمارا خصوصی پلان ہے اس حوالے سے کہ ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے میدان کے اندر ایک جو خصوصی پروگرام ہے وہ لانچ کریں اور اس کے ذریعے بھی ہمارے جو نوجوان ہیں ان کو ضروریات زندگی کا سامان ملے گا، ان کو کاروبار ملے گا، ان کو جابز ملیں گی۔ جو ہمارا سیوریج واٹر ہے اس کو باقاعدہ ٹریٹ کیا جائے گا۔ میں اپنے حلقے کے عوام سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ مل کے چلیں، آپ ہمارے قدم سے قدم ملائیں۔ آپ یہ بات دیکھیں گے کہ انشاءاللہ ہم آپ کے مسائل کے حل کے لیے نہ صرف آواز اٹھائیں گے بلکہ جو مسائل ہم اپنی مدد آپ کے تحت حل کر سکتے ہیں انشاءاللہ اپنی مدد آپ کے تحت ہم ان مسائل کو پورا حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ 8 فروری کو الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ میں اپنے حلقے کے عوام سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے جو اپنا منشور ترتیب دیا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا مایوسیوں سے روشنی کی طرف ایک سفر ہے، اس میں آپ ہمارا ساتھ دیں۔ ہم انشاءاللہ آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم الیکشن سے پہلے بھی اور الیکشن کے بعد بھی آپ کی خدمت کریں گے، آپ کے ساتھ رہیں گے، آپ کے ساتھ تعاون ہمارا جاری رہے گا۔ تو انشاءاللہ ہماری سیاست خدمت انسانیت کی سیاست ہے، آپ اس سیاست کو مضبوط کرنے کے لیے ہمارا ساتھ دیں۔ یہ جو ہمارا نشان کرسی کا نشان ہے یہ آپ کے وقار اور عزت کا، آپ کی جیت کا، آپ کی کامیابی کا نشان ہے۔ 8 فروری کو آپ کرسی پر مہر لگا کے ہمیں کامیاب کریں۔ کی خدمت میں ہے مگن، پیش کرے جو وقت ہنر اور عرق بدن۔